बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं फैयाज राजा और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज। दोस्तों, बड़ी खबर है और ब्रेकिंग न्यूज़ ये है कि नवाज शरीफ के घर में बड़े सियासी वलीमे की तैयारियां हो रही हैं। ये बड़ा सियासी वलीमा क्या है और मरियम नवाज दिसंबर के ठंडे मौसम को कैसे और क्यों गर्म करना चाहती हैं, और मौलाना फजल रहमान और जरदारी को इस हवाले से अपना हिस्सा डालने की क्या दावत दी गई है, इस हवाले से तफसीलात आपके सामने रखेंगे। लेकिन पहले हम आपको ये बता दें कि पीडीएम के जलसों की तीसरी लहर जो उन्होंने वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इमरान खान के खिलाफ शुरू की थी, वो एक बार फिर नाकामी से दो चार होती हुई नजर आ रही है। और इस पीडीएम की तीसरी लहर का ताल्लुक दिसंबर में होने वाले इस अहम तरीन वलीमे से भी है, जिसको मरियम नवाज दिसंबर के ठंडे मौसम में गर्म करना चाहती हैं। लेकिन जनाब, पहले हम आपको ये बता दें कि पेशावर में पीडीएम का जो जलसा हुआ, मुजाहरे का नाम ले लें, जलसे का ले लें, रैली का नाम ले लें, कोई भी वो नाम लेते हैं, लेकिन सब मुकम्मल तौर पर नाकाम हो जाते हैं। तो एक मरतबा फिर उनको मुकम्मल तौर पर नाकामी का सामना करना पड़ा, जब 10 के करीब सियासी जमातें भी जो हैं वो मिलकर 1000 के करीब लोगों को भी वहाँ पर जमा नहीं कर सकें। और सहाफ़ी भी जो है वो अपने ट्विटर और सोशल मीडिया अकाउंट्स के ऊपर उनका मजाक उड़ाते हुए नज़र आए उस दिन जो वहाँ पर कवरेज कर रहे थे। लेकिन मौलाना फजल रहमान, जो कि पहले ही इस सारी सूरत हाल को देकर गुज़श्ता 3 बरसों से इमरान खान की हुकूमत के आने के बाद वो एक तरह से ज़हनी तवाज़ुन खोए हुए हैं, लेकिन कल पीडीएम के पेशावर में होने वाले इस मुजाहरे के बाद तो वो मुकम्मल तौर पर अपना ज़हनी तवाज़ुन खो बैठे। और वहाँ पर उन्होंने जो गुफ्तगू फरमाई वो पहले आपके सामने रखते हैं और फिर इसके बाद आपको दिसंबर में होने वाले नवाज शरीफ के घर में इस सियासी वलीमे की जानिब लेकर आते हैं। तो जनाब, मौलाना फजल रहमान ने यह कहा कि इस्टेब्लिशमेंट को अपनी इज्जत अजीज़ है तो इमरान खान के पीछे से हट जाए। ये फरमाया मौलाना फजल रहमान ने। उन्होंने कहा कि मैं इस्टेब्लिशमेंट को बताना चाहता हूँ कि अगर तुम्हें अपनी इज्जत अजीज़ है, अपना एहतराम अजीज़ है, पाकिस्तान में काबिल कदर इदारे की हैसियत से अपनी खिदमत सर अंजाम देना चाहते हो, तो इसके पीछे से निकलना होगा। उन्होंने कहा कि जब तक आप इसकी पुष्ट पर खड़े हैं, हमारा पत्थर आएगा, इसको लगे या ना लगे, इस्टेब्लिशमेंट को बताना चाहता हूं, तुम्हारे सीने पर लगेगा। ये अल्फाज मौलाना फजल रहमान ने इस्तेमाल किए और आगे चलकर फरमाते हैं कि हो सकता है कि मसलतों की सियासत कमज़ोर कर दे किसी को, हो सकता है किसी को हुकूमत की मजबूरियां कमज़ोर कर दें, लेकिन मुझे ना इक़्तिदार का लालच है। मैदान में निकला हूं, उस वक्त तक लड़ता रहूंगा जब तक हुकूमत को समुंदर बर्द कर दूं। ये मौलाना फजल रहमान फरमा रहे हैं कि उन्हें किसी किस्म का कोई लालच नहीं है। अब इस हवाले से आप ज़रूर बताइएगा। और फिर वो फरमाते हैं कि इस्टेब्लिशमेंट की जानिब से उन्होंने इल्ज़ाम लगाया कि अरकान को मुश्तरका इजलास से पहले धमकियां दी गई। हालांकि इमरान खान को उनकी अपनी जमात के लोगों ने जो है वो उनके अपने इत्तेहादियों ने उन्हें वोट किया, बल्कि वो भी उनके वोट पूरे नहीं थे। मामला अपोजिशन के उन लोगों का था। यहाँ पर वो कह रहे हैं कि कहा गया कि आपने असम्बली के इजलास में अगर ना गए तो आपके खिलाफ कार्रवाई होगी। हालांकि जो है वो असम्बली के इजलास में अपोजिशन के जो लोग हैं वो नहीं आए और ये कह रहे हैं कि उन्हें जाने के लिए कहा गया था। तो ये बात बड़ी अजीबो गरीब है, क्योंकि वो ये फरमा रहे थे कि अपोजिशन भी शायद उनके हक में वोट देगी, लेकिन इमरान खान तो खुद अपने भी पूरे वोट हासिल नहीं कर सके इस मुश्तरका इजलास के अंदर। इसके बावजूद उन्हें कामयाबी हासिल हुई, क्योंकि अपोजिशन के अपने जो लोग हैं वो खुद जो है वो नवाज शरीफ की और दीगर जो सियासी जमातें अपोजिशन के अंदर उनकी पॉलिसियों से तंग हैं। बहरहाल मौलाना फजल रहमान आगे चलकर ये फरमाते हैं कि तुम्हारा किरदार के मशकूक किरदार को हम देख रहे हैं, हम इसे नफरत की निगाह से देखते हैं। खुले पैगाम में आपको पैगाम ये पहुंचाना चाहते हैं। इस्टेब्लिशमेंट की तरफ उन्होंने इशारा किया और फिर उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सियासत करनी है तो आज़ादी की तरफ बढ़ना होगा। और फिर जनाब उन्होंने ये फरमाया कि हम जो हैं वो इस्लामाबाद की जानिब आएंगे और हुकूमत जो है वो रास्ते बंद नहीं करेगी, बल्कि हम रास्ते बंद करेंगे। अब हम उस सियासी वलीमे की तरफ आपको लेकर चलते हैं जिसकी तरफ मौलाना फजल रहमान ने भी इस मुजाहरे के अंदर ऐलान किया कि हम इस्लामाबाद की तरफ आएंगे, और जिसकी तैयारियों के लिए नवाज शरीफ के घर में एक सियासी वलीमा जो है वो सजाया जा रहा है। उसकी तफसीलात आपके सामने रखते हैं कि किस तरह से होशियारी के साथ इस सियासी वलीमे के ज़रिए सियासी माहौल जो है वो गर्म करने की कोशिश की जा रही है दिसंबर की सर्दी के अंदर। तो वो खबर ही है जनाब कि मरियम नवाज और कैप्टन सफदर के साहबजादे जुनैद सफदर की दावत वलीमा 17 दिसंबर को जाती उम्रा में करने का ऐलान किया गया है और तैयारियां शुरू कर दी गई हैं। इस हवाले से बाकायदा तौर पर ऐलान सामने नहीं आया, लेकिन तैयारियां शुरू हो गई हैं। और रस्म निकाह अगस्त में हुई थी जनाब साबिक सेनेटर सैफुर रहमान की साहबजादी से उनकी। और अजीब व गरीब बात यह है कि दावत वलीमा से कबल जो है वो मेहंदी की रस्म अदा की जाएगी, यानी कि पहले निकाह, फिर मेहंदी और फिर वलीमा। तरतीब भी शरीफ ख़ानदान ने बदल कर रख दी अपनी सहूलत के मुताबिक। खैर, जिसमें ख़ानदान के अफराद और महदूद तादाद में मखसूस मेहमान शिरकत करेंगे और शादी की तकरीब
لندن میں ہوئی تھی اور کہا یہ جا رہا ہے اپنے مخصوص صحافیوں کے ذریعے میڈیا کو یہ بتانے کی کوشش کی جا رہی ہے عوام کو کہ دلہا کے والدین جو ہے وہ محمد صفدر، مریم نواز اور دلہن کی والدہ ECL میں نام ہونے کی وجہ سے شرکت نہ کر سکے تھے، حالانکہ اس کے علاوہ بھی اس کی دیگر کئی وجوہات تھیں، اور اب لاہور میں دعوت ولیمہ میں یہ سب شریک ہوں گے۔ اہم ترین بات یہ ہے کہ دعوت ولیمہ میں PDM کے سربراہ مولانا فضل الرحمان، پیپلز پارٹی کے رہنما آصف زرداری، بلاول بھٹو، محمود خان اچکزئی، آفتاب شیرپاؤ، اسفند یار ولی، سراج الحق عبد المالک بلوچ اور ارکان پارلیمنٹ سمیت دیگر لوگوں کو دعوت دی جائے گی، ان کی شرکت متوقع ہے، اور مریم نواز ولیمے کی تیاریوں میں مصروف ہے، اور دلہا دلہن کے متعلق کہا جا رہا ہے کہ دسمبر کے آغاز میں وہ پاکستان پہنچ جائیں گے۔ لیکن اسی حوالے سے بعض حلقے یہ سوالات بھی اٹھاتے نظر آ رہے ہیں کہ کیا دسمبر میں نواز شریف کے بھی پاکستان میں آنے کے کوئی چانسز ہیں، کیونکہ اس قسم کی خبریں آ رہی تھیں کہ انہیں برطانیہ سے نکالنے کی جو تیاریاں ہیں وہ ہو رہی ہیں۔ اور پھر مولانا فضل الرحمان نے یہ بھی کہا تھا کہ پیپلز پارٹی کی جانب سے یہ کہا گیا ہے کہ اگر نواز شریف واپس آ کر لانگ مارچ کی قیادت کرتے ہیں تو پھر پیپلز پارٹی بھی اس معاملے کے اوپر جو ہے وہ غور کر سکتی ہے۔ یہ جو سیاسی ولیمہ دسمبر ہی کے اندر 17 دسمبر کو وہاں پر سجانے کی جو ہے وہ کوشش کی جا رہی ہے، مقصد اس کا صرف اور صرف یہ ہے کہ تمام جو سیاسی جماعتیں ہیں ان کو بھی اس ولیمے کے بہانے، اس سیاسی ولیمے کے بہانے جو ہے وہ جاتی عمرہ میں بلایا جائے، اور اس سیاسی ولیمے کے بہانے جو ہے عمران خان کے خلاف دسمبر کے اندر جو ہے وہ لانگ مارچ، جس کا انہوں نے اعلان کیا ہے کچھ عرصہ قبل، گزشتہ مہینے چند ہفتے پہلے جب اس قسم کی خبریں پھیلائی گئیں کہ پاکستانی حکومت یعنی پاکستانی سیاسی قیادت اور پاکستان کے عسکری قیادت کے درمیان کچھ اختلافات ہیں، تو پھر اس قسم کا بیانیہ پروموٹ کر کے اس تاثر کو آگے بڑھا کر یہ اعلان کیا گیا کہ عمران خان کے خلاف جو ہے وہ نومبر میں چاروں صوبائی دارالحکومتوں میں مظاہرے ہوں گے، جو کہ اب تک مکمل ناکامی سے دوچار ہوئے ہیں۔ جو کراچی، پشاور اور کوئٹہ کے والے سے انہوں نے جو دعوے کیے تھے، اور لاہور میں پھر اس کے بعد ان کا ایک پلان ہے دسمبر کے اندر ہی، اور اس کے بعد پھر یہ مولانا فضل الرحمان کی جانب سے کہا گیا تھا کہ دسمبر کے آخر میں جو ہے وہ عمران خان کے خلاف اسلام آباد کی جانب لانگ مارچ کیا جائے گا، اور جس کے بعد ان کا دھرنے کا بھی پلان ہے۔ لیکن اس تمام تر صورتحال کا اگر جائزہ لیں تو ماضی میں بھی جب بھی PDM کی جانب سے اس قسم کے اعلانات کیے گئے تو یہ جو ان کے اعلانات ہیں وہ پایہ تکمیل تک نہیں پہنچ سکے، صرف اعلانات کی حد تک ہی رہے، اور جب انہوں نے اس بات کو دیکھا کہ پیپلز پارٹی بھی پیچھے ہٹ گئی، عوامی نیشنل پارٹی بھی پیچھے ہٹ گئی، عوام کی جانب سے کسی قسم کی کوئی لفٹ ان کو نہیں کرائی جا رہی، تو پھر محض صرف خبروں میں رہنے کے لیے، خبروں میں زندہ رہنے کے لیے انہوں نے ایک مرتبہ پھر جو ہے وہ اس قسم کے اعلانات کر دیے، اور مریم نواز کو بھی اپنا پیغام جو ہے وہ اس حوالے سے پہنچایا، کیونکہ مریم نواز اور مولانا فضل الرحمان دیگر سیاسی جماعتوں کی نسبت، بلکہ مسلم لیگ نواز کے دیگر رہنماؤں یعنی شہباز شریف اور حمزہ شہباز کی نسبت ذرا زیادہ جلدی میں نظر آ رہے ہیں، اور کسی نہ کسی طریقے سے یہ چاہتے ہیں کہ عمران خان اپنی موجودہ جو اقتدار کی مدت ہے 5 سالہ وہ پوری نہ کر سکے، کسی نہ کسی طریقے سے یہ گن ڈالیں اور اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ اختلافات جو نہیں ہیں، اختلافات کا تاثر دے کر، اختلافات کے تاثر کو ہوا دے کر ملک کے اندر جو ہے وہ انارکی کی فضا پیدا کرنے کی کوشش کریں۔ اور گزشتہ چند عرصے پہلے تو اس قسم کی اطلاعات بھی آئی تھی کہ نواز شریف نے اس قسم کی ہدایات بھی جاری کی تھی کہ مظاہروں کے دوران جو ہے وہ امن و امان کی جو صورتحال ہے اس کو بھی خراب کرنے کی کوشش کی جائے، تاکہ کسی نہ کسی طریقے سے ملک کے اندر جو ہے وہ انارکی کی فضا پیدا ہو، اور خدا نہ خواستہ ملک کے اندر ایسا ماحول جو ہے وہ پیدا ہو جائے کہ کسی نہ کسی طریقے سے جو ہے وہ ادارے آگے بڑھیں اور جو حکومت کے معاملات ہیں اس کے اندر جو ہے وہ مداخلت کی کوشش کریں۔ لیکن اب تک کی اطلاعات کے مطابق ماضی میں بھی اور اب بھی مکمل طور پر اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ کہا جا چکا ہے کچھ ذریعوں کے مطابق کہ عمران خان کی جو موجودہ آئینی جمہوری منتخب حکومت ہے اس کے پیچھے پاکستانی اسٹیبلشمنٹ مکمل طور پر کھڑی ہے، اور ہر حکومت کے پیچھے وہ کھڑی ہوتی ہے اور کھڑے ہونا چاہیے، کیونکہ بحیثیت ادارہ ان کا کام ہی ہے۔ اور یہی پریشانی ہے مولانا فضل الرحمان کو بھی، جس کی جانب انہوں نے اشارہ کیا، گویا ایک مرتبہ وہ پھر یہ دعوت دے رہے ہیں، بار بار وہ یہ بات تو کرتے ہیں کہ پاکستانی اسٹیبلشمنٹ کی وجہ سے پاکستانی سیاست میں جمہوریت میں مسائل پیدا ہوئے، لیکن مولانا فضل الرحمان ایک مرتبہ پھر اسٹیبلشمنٹ کو یہ دعوت دے رہے ہیں کہ کسی نہ کسی طریقے سے آگے آئیں اور عمران خان کی حکومت کو جو ہے وہ گھر بھجوائیں۔ اور اسی حوالے سے جاتی عمرہ لاہور کے اندر نواز شریف کے گھر کے اندر بڑے سیاسی ولیمے کی جو تیاریاں ہیں 17 دسمبر کے حوالے سے وہ بھی جاری ہیں، اور مریم نواز دسمبر کے ٹھنڈے ماحول کو اپنے صرف ان بیانات کے ذریعے اور اپنی ان حرکیات کے ذریعے جو ہے وہ گرم کرنا چاہتی ہیں۔ لیکن اب دیکھنا یہ ہے کہ مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ساتھ زرداری بھی کیا اس میں اپنا حصہ ڈالیں گے یا نہیں، اگرچہ دعوت تو جو ہے انہیں اپنا حصہ ڈالنے کی ضرور دی جائے گی۔ اپنا بہت خیال رکھے گا، دعاؤں میں یاد رکھے گا۔ نئی ویڈیو کے ساتھ جلد آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ اللہ نے کے بان۔